अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब आपके लिए जो है वो ईद स्टोरी लेकर हाज़िर हूँ। किसी तवील नावल का आगाज़ जो है वो इंशाल्लाह माह रमज़ान और ईद के बाद जो है होगा। फ़िलहाल जो है आप छोटी छोटी स्टोरियों पर गुजारा करें, और वो भी रेगुलर नहीं आएंगी, उसमें भी गैप आता रहेगा। मसरूफ़ियत ऐसी है, माह रमज़ान है तो सभी को अंदाज़ा है कि जो है रूटीन बिल्कुल चेंज हो जाती है माह रमज़ान में। और इसके अलावा ये है कि मैंने एक क्रोशिया चैनल भी बना लिया है, मैंने और मेरी सिस्टर ने। तो हम दोनों ही वहाँ पर जो है आपको मुख्तलिफ़ क्रोशिया आइटम के ट्यूटोरियल्स भी देंगे, और इसके अलावा आपको हमारा काम भी देखने को मिलेगा। तो आप सबसे एक गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। लिंक जो है वो इंशाल्लाह कमेंट सेक्शन में शेयर कर दूँगी। चैनल को विज़िट कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा, और अपने प्यारों के साथ शेयर भी कीजिएगा। पढ़ते हैं कहानी की जानिब। कहानी का नाम है मुस्कुराहटें, और इसकी मुसन्निफ़ा हैं सदफ़ आसिफ़, और ये मुकम्मल कहानी है, इसकी कोई भी नेक्स्ट एपिसोड नहीं होगी। ये शॉर्ट ईद स्टोरी है। अंसर अलियास लिफ्ट में दाखिल हुआ ही था कि ड्रेस पैंट की साइड पॉकेट में रखा सेल फ़ोन बजने लगा। उसका लिफ्ट का बटन प्रेस करता हाथ फ़िज़ा में ही थम कर रह गया। उसने बेजार मुंह बनाकर मोबाइल निकाला तो स्क्रीन पर चमकते नौशी आपी के नाम पर निगाहें जम गईं। मैं अगर आपी से बातों में लग गया तो फिर हो चुकी मीटिंग की तैयारी, पहले ही लेट हो गया हूँ। अंसर ने लम्हा भर होंठ सुकेड़ते हुए सोचा, फिर 5th फ्लोर का नंबर प्रेस किया। लिफ्ट बड़ी तेज़ी से ऊपरी मंजिल की जानिब रवां दवां हो गई। मोबाइल की बेल थोड़ी देर बज कर खुद ही खामोश हो गई। उसने शुक्र अदा किया, 10 बज चुके थे। आज उसकी 12 बजे अपने जीएम के साथ माहाना मीटिंग तय थी। अभी अंसर को डिस्कस किए जाने वाले पॉइंट भी तैयार करने थे। अंसर सोच में गुम कुशादा लॉबी पार करते हुए अपने कमरे में दाखिल हुआ। अचानक सेल फोन दोबारा बजा। उसने कोफ्त से सर हिलाया। आप ही भी अपने नाम की एक ही हैं, जब तक इनकी बात नहीं सुनूंगा मुझे सुकून से काम थोड़ी करने देंगी। उसने खाली कमरे में आवाज़ बुलंद अपने जज्बात का इजहार किया। एक तवील सांस लेते हुए यस का बटन दबाया। भाई मेरा एक काम करना, तुम्हारा ऑफिस सलमा बाजी के रास्ते में पड़ता है तो। नौशीन ने अंसर की हेलो सुनते ही सलाम दुआ के फ़ौरन बाद मुद्दा पेश किया। आप ही प्लीज़, मैं आज वहाँ नहीं जाने वाला, सच में बहुत बिज़ी हूँ। अंसर ने कुर्सी पर बैठकर अपना सिस्टम ऑन करते हुए कहा। क्या मतलब, क्यों नहीं जाओगे? अरे बहुत ज़रूरी काम है, तुम्हारे भाईजान को आज बहुत देर हो जाएगी, वरना मुझे भी तुम्हारा एहसान लेने की क्या ज़रूरत थी। नौशीन भाई के इनकार पर उलट पड़ी। आप ही जी, एहसान की बात नहीं है, आप अपनी नंद के घराने के मामले में कितनी शक्की हैं। समरा मेरे लिए छोटी बहनों की तरह है, फिर भी बिला वजह उल्टा सीधा सोचती रहती हैं। अंसर ने माउस से खेलते हुए मुंह बनाकर असल बात बताई। वो अलग मसला है, मगर इस वक्त ये मजबूरी आन पड़ी है। कल तुम्हारी भांजी को टीचर के पास प्रैक्टिकल जर्नल जमा करवाना है। समरा की ड्राइंग अच्छी है, इसलिए आयमा ने उससे हेल्प ली है। वो रोज़ाना तुम्हारे बहनोई को याद दिलाती रही कि पुप्पो के हाथ से मेरा जर्नल लेते आइएगा, मगर वो एक भुलक्कड़ लाना भूल जाते हैं। अब टाइम नहीं है, कल लाजमी लेकर जाना है। नौशीन ने जल्दी जल्दी बात मुकम्मल करके सुकून की सांस ली, गोया अपना बोझ उतार कर उसके कंधे पर रखा। मैं वहाँ नहीं जाने वाला बस, वो हट धर्मी से बोला। हाँ भाई, आजकल तो भाइयों का भी खून सफ़ेद हो गया है। इधर तुम नखरे दिखा रहे हो, उधर आयमा ने अलग रोना डाला हुआ है। खैर मैं खुद ही कुछ करती हूँ। नौशीन ने हमेशा की तरह जज्बाती ब्लैकमेलिंग शुरू कर दी। वो ढह गया। अच्छा ठीक है, उसे चुप करवाएं, बोलें छोटे मामू लेते आएंगे। अंसर ने मरे मरे लहजे में हामी भरी। आयमा की आंखों में आंसू देखना बहुत मुश्किल था। वो अपनी कुर्सी पर सीधा होकर बैठा और अपना फोल्डर खोलने लगा। उसने बात करने के साथ साथ अपना काम भी निपटाना शुरू कर दिया। ओके बाय। दूसरी तरफ खामोशी छाई तो अंसर ने डेस्कटॉप पर हाउस से नई फाइल पर क्लिक करते हुए बहन से इजाज़त तलब की। वो 1 मिनट रुकना, ज़रा सुनना। नौशीन ने उजलत में उसे लाइन काटने से रोका। आप ही प्लीज़ जल्दी बताएं, मैं ऑफिस में बैठा हूँ, घर पर नहीं। अंसर चिलबिला उठा। वो समझ गया आप ही की नसीहतें शुरू होने वाली हैं। मैं ये कह रही थी कि सलमा बाजी के यहाँ अंदर नहीं जाना, कोई बहाना बना देना, मैं वहाँ कॉल कर दूँगी, समरा दरवाजे पर ही जर्नल दे जाएगी। नौशीन ने झिझकते हुए बात पूरी की तो अंसर ने अपने कान खुद ही पकड़कर नफ़ी में सर हिलाना शुरू कर दिया। आपने वही बात की ना जिसका मुझे डर था। अब मैं नहीं जाता, रात में जब भाईजान आए तो उनसे ही मंगवा लीजिएगा। अंसर ने ज़िद्दी लहजे में फ़ैसला सुना दिया। अच्छा, नाराज़ नहीं होते। आयमा की पढ़ाई का मसला नहीं होता तो मैं तुम्हें अकेले भेजने का रिस्क कभी नहीं लेती। खैर जाओ, ज़्यादा नखरे ना दिखाओ। नौशीन ने पहले लिजाजत से और आखिर में बड़ी बहन बनकर हुक्मनामा जारी किया। अंसर ने बगैर इजाज़त तलब की एक लाइन काट दी। आप ही पता नहीं क्या क्या सोचती हैं। समरा कोई मेरे टाइप की लड़की थोड़ी है।
وہ سر پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گیا۔ ایک دم میٹنگ کا خیال آیا تو اس کی انگلیاں کی بورڈ پر تیزی سے تھرکنے لگیں۔ آرام دہ کرسی پر بیٹھے ہوئے اعزاز محمد پر بوریت کا شدید دورہ پڑا تھا۔ گھر میں پھیلے ہوئے سکون پر تھوڑا تعجب ہوا۔ گردن موڑ کر ادھر ادھر تاک جھانک کی۔ اتنی دیر گزر جانے کے باوجود کہیں سے بھی نصف بہتر جو کہ مکمل طور پر حاوی تھی کی آواز سنائی نہ دی۔ آج تو کمال ہی ہو گیا ہے، نہ کوئی شور شرابہ، نہ ہی ماسی سے چک چک۔ کچھ تو گڑبڑ ہے۔ ایزی میاں، کچھ تو گڑبڑ ہے۔ اعزاز احمد نے سوچتے ہوئے جمائی لینے کے ارادے سے منہ پھاڑا۔ قدموں کی مخصوص چاپ سٹور روم کی طرف جاتی سنائی دی تو ان کے کان کھڑے ہو گئے۔ سمجھ گیا، نوشی کسی خاص مشن پر ہے، جب ہی چپکے سے ہوم شاپ کا دورہ کیا جا رہا ہے۔ وہ شرارتی انداز میں کرسی سے اتر کر دھیرے سے بنا کوئی آہٹ کیے سٹور روم میں اس کے پیچھے داخل ہوئے۔ کیا کر رہی ہو جان؟ اعزاز محمد نے بیوی کو لکڑی کی الماری میں غرق پایا تو کان کے پاس جا کر شرارتی انداز میں زور سے چیخے۔ وہ ایک دم گھبرا کر اچھل پڑی۔ ہاتھ میں تھاما سنہری پین سیٹ کا ڈبہ نیچے گر گیا جو اس کی ایک کزن نے آئمہ کو کلاس 7 میں پاس ہونے پر دیا تھا۔ پین کی نب نوشی کی طرح تھوڑی سی ٹیڑھی نکلی تھی۔ آئمہ نے لینے سے انکار کر دیا، اس لیے یہاں لا کر رکھ دیا گیا۔ توبہ ہے، ڈرا کر رکھ دیا۔ آخر آپ کب بڑے ہوں گے؟ نوشین ایک دم جھنجھلا کر پیچھے ہوئی، نظر بچا کر ڈبہ اٹھایا، سرعت سے واپس الماری میں رکھ کر پٹ بند کیے۔ ویسے اس گرمی میں آپ یہاں کر کیا رہی ہیں؟ اعزاز نے کریدا۔ کچھ خاص نہیں، آپ جائیے، میں تھوڑی دیر میں آتی ہوں۔ نوشی نے ٹالا۔ وہ کیسے بتاتی کہ تحفے کی تلاش میں ہوم شاپ میں گھسی ہے؟ محلے میں 2 گھر چھوڑ کر سرمئی مکان والے صدیقی صاحب کے پوتے نے فرسٹ پوزیشن لی تھی۔ اس خوشی کے موقع پر وہاں بچوں کی ایک چھوٹی سی پارٹی رکھی گئی تھی جس میں آئمہ کو بھی شرکت کرنی تھی، اس لیے گفٹ کی تلاش جاری تھی۔ ماسی اور آپ کے بیچ بہت دیر سے پانی پت کی کوئی جنگ نہیں چھڑی تو ہم نے سوچا جا کر چیک کیا جائے، مزاج جانا تو ٹھیک ہے۔ اعزاز نے بیوی کو خیالوں میں کھویا ہوا دیکھا تو بلا وجہ چھیڑا۔ وہ جانتے تھے کہ نوشین کو صفائی کا خبط ہے۔ میں خوب سمجھتی ہوں وکیل صاحب، آپ تو چاہتے ہیں کہ میں منہ بند کر کے ماسی کو گندا سندا کام کرتے دیکھتی رہوں، پورا گھر کام والی پر چھوڑ دوں تو کھڑکیوں کی جالیاں گرد سے اٹھ جائیں، دیواروں پر جالے لگ جائیں گے اور کچن، وہاں سے تو ایسی سڑاند آئے گی کہ لوگ ہمارے یہاں کھانا کھانا چھوڑ دیں۔ نوشین کی دکھتی رگ پر ہاتھ پڑا، وہ چیخ اٹھی۔ چلو یار، سب کام چھوڑ کر باہر آؤ، واک پر چلتے ہیں۔ اعزاز نے بیوی کو ناراض دیکھا تو منانے کی کوشش میں لگ گئے۔ وہ دونوں باقاعدگی سے شام کو قریبی پارک میں چہل قدمی کرنے جاتے تھے۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ تیاری پکڑیں، میں بس 5 منٹ میں آئی۔ نوشین نے شوہر کو بڑی مشکل سے پشت سے دھکیلا اور باہر نکالا۔ جان، آج کس کا برا وقت آیا ہے جو آپ نے اس الماری کو کھولا ہے؟ اعزاز نے جاتے ہوئے مڑ کر ہنستے ہوئے اشارہ کیا۔ نوشین نے شکر ادا کیا اور سٹور کا دروازہ بند کرنے سے پہلے پین والا ڈبہ اٹھایا۔ ان کے حالات خاصے اچھے تھے، وہ سرکاری وکیل تھے، روپے پیسے کی بھی کوئی کمی نہیں تھی۔ اس کے باوجود اعزاز محمد اس وقت کوفت کا شکار ہو جاتے جب بیوی کسی کو دینے لینے کے معاملے میں کنجوسی برتتی۔ نوشین کی 1000 خوبیوں پر یہ ایک برائی بھاری پڑتی۔ اسے پیسے دولت کی پریشانی نہیں تھی، بس اس کا دوسروں پر خرچ کرنے کا دل نہیں تھا۔ وہ اپنے لیے تو ایک سے بڑھ کر ایک مہنگی اشیاء کی خریداری کرتی، آئمہ کے لیے بھی مشہور ڈیزائنر کے کپڑے اور مہنگے برانڈ کا جوتا یا چپل خریدتی۔ لیکن جہاں بات دینے دلانے کی آ جائے، اس کا بس نہیں چلتا کہ فٹ پاتھ سے خرید کر تحائف پکڑا دے۔ خاص کر سسرالی رشتہ داروں کی تقریبات میں جانے سے قبل تو وہ مارکیٹ جانے کا اہتمام بھی نہیں کرتی، بس سٹور میں چلی جاتی جہاں اس کی ہوم شاپ تھی۔ اس ہوم شاپ کا بھی بڑا دلچسپ قصہ تھا۔ نوشین کے جہیز میں ملنے والی لکڑی کی الماری آؤٹ آف فیشن ہو گئی تو اعزاز نے کمرے میں نیا فرنیچر ڈلوا دیا۔ باقی سامان چھت پر بنے گیسٹ روم میں سیٹ کر دیا گیا۔ بس ایک الماری کو اٹھا کر سٹور میں رکھوا دیا گیا تاکہ اس میں بستر، لحاف، گدے وغیرہ رکھ دیے جائیں۔ نوشین نے الماری کے 2 خانوں میں ان تمام ناپسندیدہ اشیاء کا ڈھیر لگانا شروع کر دیا جو ماں بیٹی کے دل سے اتر جائیں۔ اکثر لوگوں کے مختلف مواقعوں پر دیے گئے وہ تحفے تحائف جو انہیں اپنے سٹینڈرڈ سے کم لگتے اسی الماری میں رکھ دیے جاتے، یا وہ اشیاء جن میں خریداری کے بعد ذرا سا بھی نقص نکل آتا یہاں کی زینت بنتی۔ ایمرجنسی میں بھی لوگوں کو دینے کے لیے گفٹ اسی ہوم شاپ سے برآمد ہوتے۔ جان، جو چیز اپنے لیے پسند کرو وہی دوسروں کے لیے بھی لو، اعزاز بیوی کو سمجھاتے، مگر نوشی اس معاملے میں اپنے من کی کرتی۔ وہ اس بات سے بہت چڑھنے لگے تھے۔ اعزاز نے ایک دن جل کر الماری کا نام ہی ہوم شاپ رکھ دیا۔ ارے واہ، کھل جا سم کہنے سے پہلے ہی گیٹ کھل گیا۔ انصر نے سلمیٰ کے گھر کے سامنے اپنی سلور گرے سویک لے جا کر روکی۔ ابھی تذبذب میں تھا کہ دروازہ بجائے یا آپی کو کال کرے۔ اچانک کالا گیٹ چوں چوں کی آواز کے ساتھ کھل گیا۔ آپی کی بڑی کوئک سروس ہے، میڈم نے سب پر دہشت قائم کی ہوئی ہے۔ انصر پہلے چونکا، پھر ہنستا ہوا گاڑی سے باہر نکل آیا۔ سمی، اماں نے کیری کی میٹھی چٹنی میں تمہارا حصہ بھی رکھا ہے۔ سمرا کے ساتھ ایک لڑکی کھلکھلاتی ہوئی دروازے سے باہر نکلی۔ انصر کے کانوں میں سریلا نغمہ سا بجا۔ اس نے نگاہ اٹھائی اور جہاں کا تہاں رہ گیا۔
उफ़, कैरी की चटनी, मज़ा आ गया। मैं रात को खाने और आंटी का शुक्रिया अदा करने आऊँगी। समरा ने चटखारा भरा। वो दोनों अपनी बातों में इतनी मगन थी कि अंसर अलियास पर निगाह ही नहीं पड़ सकी। अंसर की समझ में नहीं आया कि क्या करे। अच्छा दुआ, कल सुबह जल्दी निकलें ताकि कॉलेज जाकर टेस्ट की तैयारी कर सके। समरा ने लड़की को मुखातिब किया तो उसने इस बात में सर हिलाया। दुआ, अंसर ने ज़ेरे लब दोहराया। उस लम्हे सब भूल गया कि कहाँ खड़ा है और किस काम से आया था। बस उसके जादू से ज़ेर हो गया। बूटा सा कद, सुनहरी रंगत, जादुई आंखें, सतवा नाक, पंखड़ी से होंठ। बालों का अंदाज़ा ना लगा सका क्योंकि वो स्कार्फ में मकीद थे। फिर भी एक आध सुनहरी लट अटकेलियाँ करती दिखाई दी। अंसर को ज़िंदगी में पहली बार स्कार्फ पहनी कोई लड़की इतनी प्यारी लगी। अस्सलाम वालेकुम अंसर भाई, 1 मिनट आई। समरा सलाम दुआ के फ़ौरन बाद अंदर जर्नल लेने चली गई तो नौशीन की कॉल आ चुकी थी। वो नहीं चाहती थी कि मामी के खदशात को हवा मिले। रास्ता देंगे? दुआ ने पहले उसके हटने का इंतज़ार किया मगर वो दरवाजे पर इस्तादा उसे तके जा रहा था तो नागवारी से गोया हुई। ओह सॉरी। अंसर एकदम होश में आकर पीछे हटा तो वो कन्नी कतरा कर निकल गई। दोबारा निगाहें गलत अंदाज भी उस पर ना डाली जिसका वो हमेशा से आदी था। दुआ के चेहरे पर फैली शराफत, सादगी और भोलपन ने अंसर के दिल को एकदम मुट्ठी में जकड़ लिया। वो उसे जाता हुआ देखता रहा। अंसर भाई ये लीजिए। वैसे एक बात कहूँ, वो जा चुकी है। समरा हाथ में जर्नल थामे खड़ी थी, शरारतन बोली। वो झींप उठा। अंसर ने समरा के सर पर धप लगाई और वापसी की राह ली। गली का मोड़ काटने से कबल व्यू मिरर में सबस मकान को देखा जहाँ दुआ दाखिल हुई थी। दिल ने कहा यही उसकी मंजिल है। अंसर की यूनिवर्सिटी लाइफ बहुत बिजी और रंगीन गुजरी, क्यों ना गुजरती। वो था ही इतनी पुरअसर शख्सियत का मालिक, देखने वाला बेइख्तियार उसकी जानिब खींचता। स्याह घने बाल, सुरमई आंखें, चेहरे पर अजीब सी कशिश, भारी मर्दाना आवाज़, लंबा कद और मजबूत जिस्म। जब वो पूरी तैयारी के साथ शहजादों की तरह अपनी फैकल्टी में दाखिल होता तो सनफ़े नाजुक की निगाहें उसका दूर तक पीछा करती। बहुत सारी लड़कियों ने उससे मरूब होकर सलाम दुआ बढ़ाई, कुछ ने सच्ची दोस्ती के दावे किए और एक दो पर वो खुद भी मर मिटा, मगर तालीमी दौर के खात्मे के साथ ही तमाम फ्रेंडशिप इख्तिताम पजीर हो गई। सारी मोहब्बतें पानी के बुलबुले की तरह फना हुई। उसे सारी बातें बचपने का हिस्सा महसूस हुई। वो अपने वालिद अलियास अकबर के समझाने पर संजीदगी से कैरियर की तरफ मतवज्जा हो गया और जल्द ही अपनी काबिलियत और जहानत की वजह से तरक्की की मनाजिल तय कर गया। पूरे घराने ने मुंडे के सुधरने पर शुक्राना अदा किया, वरना उसका हर वक्त फ़ोन से चिपके रहना, रातों को टेरेस पर टहल टहल कर बातें करना, सरे शाम गाड़ी लेकर निकल जाना, रात गए लौटना, सबसे ज़्यादा माँ बाप की निगाहों में खटकता था। आज तवील अरसे बाद वो किसी लड़की से इतना मुतासिर हुआ कि उसके शहर से आज़ादी ही नहीं मिल पा रही थी। दुआ की हंसी की खनक अभी भी अंसर के कानों में रस घोलती महसूस होती। दिमाग में वो मंजर बस गया। हर बार दुआ का नाम लब पर आते ही पूरे वजूद में मिठास सी घुल जाती। आखिरकार वो हार गया। अपने दिल की मर्जी जान लेने के बाद वो मैदान अमल में कूद पड़ा। दुआ को उसकी अवलीन चाहत होने का दावा तो नहीं था, मगर अंसर ने उसे पहली मोहब्बत से बढ़कर चाहा। कोई इस बात का इकरार करे या ना करे, मगर ये एक हकीकत है कि मोहब्बत एक ऐसा हादसा है जो हर एक की ज़िंदगी में कम से कम एक बार तो ज़रूर वकूअ पजीर होता है। अंसर ने डरते डरते पहले माँ और फिर दोनों भाभीयों के कान में दुआ से शादी की बात डाल दी, जो तवक्को के ऐन मुताबिक बड़ी सरअत से अब्बा तक जा पहुँची। मियाँ बीवी खुशगवार अज़दवाजी ज़िंदगी के पस मंज़र में ये बात अटल थी कि सालेहा बेगम शोहर से बच्चों की बातें कभी नहीं छुपाती। इस तरह बच्चों की तरबियत बेहतर अंदाज में हुई। अलियास अकबर ने बेटे का इंटरव्यू करने के बाद लड़की वालों से मिलने का अंदिया दिया। वो खुशी से नाच उठा और दुआ के घर जल्दी जाने के लिए भाभीयों के हाथ पैर धोकर नहीं बल्कि नहाकर पीछे पड़ गया। सालेहा बेगम ने फ़ोन पर इकलौती बेटी को भी ये खुशखबरी सुना दी। सारी कथा सुनने के बाद नौशीन को लगा जैसे उसके कानों में धमाके होने शुरू हो गए हों, बल्कि दोनों हाथों के तोते उड़ गए। उसने सबसे पहले खुद को कोसा, जब मजबूरी के तहत भाई को नंद के घर भेजा, फिर लश्तम पश्तम मैके रवाना हुई। वो तो अंसर को समरा जैसी दिलकश लड़की के साए से भी बचा कर रखना चाहती थी, मगर यहाँ तो कहानी ही कुछ और हो गई। ये शादी नहीं हो सकती। नौशीन ने विलन वाली बड़क मारते हुए दरवाज़ा पार किया। सामना एकदम अब्बा से हुआ, जो लॉन में बैठे अखबार का मुतालिया कर रहे थे। वहीं आवाज़ दुबक गई। मैं पूछ सकता हूँ क्यों मना किया जा रहा है? आपने लड़की में ऐसी क्या बुराई देखी? शरीफ घराना है, बच्ची माशाल्लाह सोमो सलात की पाबंद है, और क्या चाहिए? नौशीन को अब्बा ने घूर कर देखा। वो गुस्से में कुछ ज़्यादा ही तमीज़ से बात करने लगते। सालेहा जो बेटी की आवाज़ पर पसीना पहुँचती बाहर आई, शोहर के कंधे पर हाथ का दबाव डाला। ये इस बात का इशारा था कि ब्याहदा बेटी से नरमी से बात की जाए। अलियास अकबर ने पलटकर बीवी को भी आंख दिखाई। वो गलत बात पर किसी की नहीं सुनते थे। अब्बा और लड़कियां भी देख लेते, मेरा मतलब है। उसने बाप के चेहरे पर उभरती गुस्से की लहर देखी तो थोड़ा हकलाकर बात अधूरी छोड़ दी। क्या देखना दिखाना? लड़कियां हैं या बकरियां? औरत ही औरत की दुश्मन है। वो शेर की तरह दहाड़े तो नौशीन मिनमिनाती हुई माँ के साथ अंदर की तरफ बढ़ गई।
بھابھیوں کو بھی بھڑکانا چاہا مگر دونوں نے لاڈلے دیور کا ساتھ دیا، الٹا نند کو سمجھانے بیٹھ گئیں۔ نوشین نے مصلحتاً خاموشی اختیار کی مگر پس پردہ اس شادی کی مخالفت میں لگی رہی۔ بس اس معاملے کی شوہر کو ہوا نہیں لگنے دی ورنہ انصر کا ایک اور حمایتی کھڑا ہو جاتا۔ سمرہ اور دعا سمیر کی بہت دوستی ہے، اگر یہ شادی ہو گئی تو میرا تو اللہ ہی حافظ ہے۔ نوشین سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ وہ جب بھی سلمہ کی طرف جاتی اکثر دعا سے ملاقات ہوتی۔ اسے کیا خبر تھی کہ وہ لڑکی انصر کی پسند بلکہ ضد بن جائے گی۔ اس مخاصمت کے پیچھے ایک یہی وجہ تھی ورنہ اسے کوئی ایسی ذاتی پرخاش نہ تھی۔ اب تو میرے میکے کی باتوں کا پورے سسرال میں ڈنکا پٹے گا۔ نوشین کے دماغ میں ایک ساتھ کئی فطور پلنے لگے۔ اسے بس یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ اس کے بھائی کی زندگی میں آنے والی لڑکی کی ہمدردیاں اس کے سسرال کے کسی بھی فرد کے ساتھ ہوں۔ آپ لوگ دعا کا رشتہ لے کر خود ہی چلے جائیں، میں نہیں جاؤں گی، نوشین نے کافی سوچ بچار کے بعد اماں کو ٹکا سا جواب دیا۔ یہ سنتے ہی پورے گھر میں ہلچل مچ گئی، سب کا جوش و خروش ماند پڑ گیا۔ ابا سے بیٹی کے فرمودات چھپائے گئے۔ بھابھیاں بھی اکلوتی نند کے بغیر سلسلہ جنبانی آگے بڑھانے میں ہچکچاہٹ کا شکار ہو رہی تھی۔ انصر کو احساس ہوا کہ اگر وہ بہن کو ناراض کر کے اپنے دامن میں گلاب لمحے بھر بھی لے گا تو خوشیوں کا رنگ جلد ہی پھیکا پڑ جائے گا۔ اس نے بہن سے دو ہاتھ کرنے کی ٹھانی۔ آپی کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ دعا سلمہ باجی کے پڑوس میں رہتی ہے یا اس کی سمرہ سے دوستی ہو، اتنی معمولی باتوں کی وجہ سے میں اسے نہیں چھوڑ سکتا۔ انصر نے نفی میں سر ہلایا۔ اس کی نگاہیں نوشین کے چہرے پر مرکوز ہو گئیں جیسے وہ اس کے دل کی بات جاننے کی کوشش کر رہا ہو۔ میرے بھیا مان جاؤ، دعا کے علاوہ تم کالے چور کی بیٹی کے یہاں بھی رشتہ لے جانے کو کہو گے تو میں چاروں ہاتھ پیروں سے راضی ہوں۔ نوشین نے چھوٹے بھائی کو ٹھوڑیوں میں ہاتھ دے کر اسے منانا چاہا۔ واہ آپی واہ، آپ نے بھی خوب کہی، یعنی ایک دیکھی بھالی شریف فیملی کی لڑکی کی جگہ کالے چور کے خاندان سے رشتہ جوڑنے پر تیار بیٹھی ہیں، حد ہوتی ہے۔ انصر نے سر پر ہاتھ مار کر کہا لگایا تو برابر میں بیٹھی آئمہ بھی چھوٹے ماموں کے انداز پر ہنس دی۔ میرے بھیا یہ تو ایک مثال دی ہے ورنہ تو تمہارے لیے ایک امیر گھرانے کی چاند سی لڑکی ڈھونڈ نکالوں گی۔ نوشین نے بھائی کو پھر موم کرنا چاہا۔ نہ بابا نہ، مجھے چاند واند کی خواہش نہیں، میں تو اس چمکتے تارے کو ہی اپنا کر قسمت کا ستارہ بنا کر خوش ہو جاؤں گا۔ انصر نے بہن کو ہری جھنڈی دکھائی اور وہاں سے اٹھ گیا۔ سالے صاحب کہاں چلے؟ کبھی ہمیں بھی اپنا قیمتی وقت دے دیا کرو۔ اعزاز محمد جو محلے کے لڑکوں کے ساتھ کرکٹ کھیلنے میں مصروف تھے، انصر کو جاتا دیکھ کر پیچھے سے آواز لگائی۔ زور سالے پر تھا۔ بھائی جان ایک ضروری کام سے جانا ہے، بعد میں ملتا ہوں۔ انصر بہن کی باتوں سے اتنا مایوس ہوا کہ اخلاقاً بھی نہیں رک سکا، ہاتھ ہلاتا چلا گیا۔ دعا سمیر کے لیے انصر کے جذبات سچے تھے یا یہ آسمانوں پر کیا جانے والا فیصلہ اٹل؟ یوں زمین پر رہنے والوں کی مخالفت دھری کی دھری رہ گئی اور دعا انصر کی زندگی میں بہار بن کر اتری۔ تم نے میری زندگی میں آ کر مجھے مکمل کر دیا ہے۔ انصر نے دعا کو اپنے سامنے پا کر زبان سے محبت کا پہلا اقرار کیا۔ اصلی گلاب کے پھول پتیوں سے سجے حجلہ عروسی میں ریڈ اور بلو شرارے میں ملبوس خوشبوؤں سے مہکتی دلہن کو پا کر وہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہا تھا۔ دعا شرم کے مارے جھکی جا رہی تھی۔ ماتھے پر سجی بندیا، گورے ہاتھوں پر رچی مہندی، آنکھوں میں سجا گجرا اور بالوں میں ٹکایا ہوا گجرا، وہ کتنی دیر اسے نگاہوں میں جذب کرتا رہا، پھر بیڈ پر قریب جا کر بیٹھ گیا۔ وہ گھبرا کر تھوڑا سا پیچھے سرک گئی۔ انصر کا دلکش مردانہ کہا بے ساختہ کمرے میں گونجا۔ دعا ٹس سے مس نہیں ہوئی، سر جھکائے بیٹھی رہی۔ اس کے دماغ میں شرارت سمائی۔ او مائی گاڈ، میری شیروانی پر یہ کیا چل رہا ہے؟ انصر نے اپنے لہجے میں مصنوعی تشویش پیدا کی۔ دعا کی حیا سے جھکی آنکھوں میں جنبش ہوئی، پلکیاں اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ فان کلر کی شیروانی میں کسی اور دیش سے آیا شہزادہ لگ رہا تھا۔ بغور دیکھا تو کہیں کوئی کیڑا چلتا دکھائی نہیں دیا۔ دل میں گدگدی ہوئی، آنکھیں اس کی شرارت پر مسکرائیں۔ سنو جی، مکمل معائنہ ہو گیا ہو تو ماشاء اللہ بول دو، انصر نے اس کے گال کے ڈمپل پر انگلی رکھ کر دھیرے سے کہا۔ دعا کو اپنی پوزیشن کا احساس ہوا، فوراً نگاہیں جھکائیں، چہرے پر شرم کی لالی بکھر کر اس کے حسن کو چار چاند لگانے لگی۔ انصر نے اپنی دلہن کی شرم کو انجوائے کرتے ہوئے منہ دکھائی کی رسم ادا کی۔ کیسی پیاری بات کی گئی ہے کہ محبت جیت ہوتی ہے، محبت ہار ہوتی ہے، محبت ذات ہوتی ہے اور محبت سے ہی ذات کی تکمیل ہوتی ہے۔ دیدہ زیب جڑاؤ کنگن اس کی کلائیوں میں پہنا کر ان سے کھیلتے ہوئے انصر نے اپنے جذبات لفظوں میں پروئے۔ وہ مسکائی۔ لگتا ہے جیسے آج ہماری زندگی کی تکمیل ہو گئی ہے۔ انصر نے دعا کا حنائی ہاتھ بڑے استحقاق سے تھام کر نرمی سے کہا تو اس کی پلکیں لرز اٹھیں۔ نوشین تحفہ ڈھونڈنے کے مشن پر دوبارہ سٹور روم میں چلی آئی۔ نمرہ کی 2 دن بعد سالگرہ تھی۔ پوری ہوم شاپ چھان مارنے کے بعد فاطمہ خالہ کے دیے ہوئے لان کے سوٹ پر نگاہیں انتخاب جا ٹھہری۔ فاطمہ نوشین کی سگی خالہ تھیں۔ آئمہ کے پاس ہونے پر انہوں نے ایسا سوٹ گفٹ کیا جسے دیکھتے ہی اس کا منہ بن گیا۔ سوٹ کا کپڑا نہ صرف ہلکا سا، رنگ بھی بوڑھوں والا تھا۔ شاید خالہ کو کسی نے دیا ہوگا اور انہوں نے آگے ٹکا دیا۔ مما نانی کو پتہ ہے کہ میں ایسے کپڑے نہیں پہنتی، پھر بھی ایسا بیکار سوٹ دیا ہے۔ آئمہ نے فاختہ رنگ کی بڑے پھولوں کے پرنٹ والی لان ہاتھ میں لیتے ہوئے مسترد کر دی۔
नौशीन को भी अच्छा नहीं लगा। पता नहीं लोग ऐसे तोहफे क्यों देते हैं जो खुद इस्तेमाल नहीं करते। नौशीन ने बेटी की तायद की, मगर ये भूल गई कि वो खुद भी इस काम में मास्टर थी। मैं ये नहीं सिलवाऊंगी, आप मासी की बेटी को दे दीजिएगा, आयमा ने फैसला सुनाया। उसे क्यों दूँ? आए दिन बुलावे आते रहते हैं, रख लेते हैं, कहीं और चला दूंगी। नौशीन ने नफ़ी में सर हिलाया और उठाकर स्टोर में रखाई। अब वही सूट नौशीन ने अपनी नंद की छोटी बेटी की सालगिरह पर देने के लिए निकाल लिया। सलमा अपनी नौशीन भाभी की इस आदत से बहुत चिढ़ती थी। बच्चे भी मवानी की तरफ से लाई हुई चीज़ों पर गुस्सा करते, मगर माँ के समझाने पर खामोश हो जाते। सलमा नहीं चाहती थी कि कोई ऐसा मसला खड़ा हो कि भाई के घराने से अनबन हो जाए। एजाज़ की सगी बहन होने के बावजूद वो भाई की फैमिली से काफ़ी मोहतात अंदाज में मिलती। एजाज़ को घरेलू सियासतों से कोई दिलचस्पी नहीं थी, मगर छोटी बहन की झिझक पर कई बार प्यार आ जाता। वो सलमा के हक़ को मानते हुए अक्सर शाम को बहन और दोनों भांजियों की मोहब्बत में बगैर इतला दिए मिलने चले जाते। बहन के घर खाली हाथ जाना उनकी रिवायात के खिलाफ था, इसीलिए फल फ्रूट और जो भी उनके दिल में आता खरीदते चले जाते। सलमा इतना सामान देखकर मना करती। वो नहीं चाहती थी कि भाई का कोई भी एहसान उनके हलक का नवाला भी घसीट ले। नौशीन साथ होती तो देख कर रह जाती, मगर यहाँ एजाज़ को रोकना मुश्किल साबित होता, इसीलिए वक्ती तौर पर पसपा हो जाती, पर उसे जहाँ मौका मिलता वो डंडी मारने से नहीं चूकती। दुआ खालिस्तान एक मशरकी लड़की थी। उसका घराना किसी हद तक मजहबी था। अंसर ज़िंदगी में आने वाला पहला मर्द था जिसका प्यार पाते ही उसे यूँ लगा जैसे कि ज़िंदगी का अधूरापन मुकम्मल हो गया हो। अंसर की खालिस मोहब्बत उसे हसीन से हसीन तर बनाती चली जा रही थी। दुआ ने अपनी हंसमुख तबीयत और अच्छे इखलाक की वजह से जल्द ही पूरे घराने का दिल जीत लिया। एक उलझन अलबत्ता फांस की तरह चुभे जाती जब शोहरे नामदार ने शादी के शुरू के दिनों में ही हल्के फुल्के अंदाज में उसे नौशीन के डर व खौफ और सलमा के घराने के हवाले से पैदाशुदा तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। ये बात उसकी शख्सी आज़ादी के खिलाफ जाती थी, मगर वो अक्लमंद लड़की थी। अना का मसला बनाने की बजाय खुद ही मोहतात हो गई। ममा, निमरा की सालगिरह पर क्या गिफ्ट कर रही हैं? आयमा ने कुछ सोचकर पूछा। स्कूल से लौटने के बाद वो गर्मी की शिद्दत से घबराकर तो नहाने घुस गई, फ्रेश होकर माँ के बराबर में आकर बैठ गई। बेटा, फ़िक्र करने की बात ही नहीं, घर से ही एक लॉन का सूट निकल आया है, नौशीन ने खुश दिली से बेटी को बताया। कौन सा सूट? आयमा ने माँ को सर उठाकर देखा और हैरत से पूछा। वो ही बाबा जो खाला फातिमा ने तुम्हारे पास होने पर दिया था, उसने धीरे से कहा और टीवी लाउंज में झांका जहाँ शोहर बैठे मैच देख रहे थे। वो इतना बोरिंग कलर, और पापा ने जो आपको गिफ्ट लाने के पैसे दिए थे उनका क्या हुआ? आयमा पहले चीखी, फिर माँ के आंख दिखाने पर उसकी आवाज़ नीची हो गई। उन पैसों से कल हम शॉपिंग करने जाएंगे, नौशीन ने मुस्कुराकर अपना मंसूबा बताया। नौशीन ने अपनी चलाई। निमरा की सालगिरह पर महंगी गिफ्ट पेपर में सस्ता सूट लपेट कर दे आई और बाद में मियाँ के दिए हुए पैसों से जाकर अपना और आयमा का सूट ले आई। रमज़ान का बाबरकत महीना शुरू हो गया तो एजाज़ मोहम्मद ने हमेशा की तरह इस साल भी बड़ी सी अफ्तार पार्टी का एहतमाम घर के नज़दीक वाक़या एक हाल में किया और सारे ख़ानदान को बुलावा भिजवा दिया। बाकी लोग तो आ चुके थे, मगर वो नहीं पहुँचे जिनका था इंतज़ार। नौशीन ने छोटे भाई को फ़ोन घुमाकर बोलना शुरू कर दिया। दुआ तो असर की नमाज़ पढ़कर तैयार हो गई थी। अंसर को ऑफिस से उठने में देर हो गई। तहम इफ्तार से 20 मिनट कबल उनकी गाड़ी हाल के बाहर आ रुकी। दुआ सफ़ेद लिबास में, जिसमें उसने आतिशी गुलाबी एप्लिक लगवाई थी, पहनकर शोहर के साथ हंसती मुस्कुराती इस्तकबालिया में दाखिल हुई तो नौशीन और आयमा ने बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया। दुआ की संगत का असर था कि अंसर अब नमाज की पाबंदी करता और अक्सर कुर्ता शलवार भी पहन लेता। इस वक्त भी सफ़ेद कड़कड़ाते शलवार में मलबूस बहुत सोबर लग रहा था। वाह भाई वाह साले साहब, आप दोनों को साथ साथ देखकर दिल में एक ही ख्याल आता है। बीवी के साथ खड़े मेहमानों का इस्तकबाल करते एजाज़ ने उन्हें सराहा। अच्छा, वो क्या भाई साहब? अंसर ने शगुफ्तगी से कहा, जबकि आयमा से गजरे पहनती दुआ भी उनकी तरफ मतवज्जा हुई। आप दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हो, एजाज़ ने दुआ के सर पर शफकत से हाथ फेरते हुए कहा तो सब हंस पड़े। इफ्तार पार्टी बहुत अच्छी रही। एजाज़ मोहम्मद ने मेहमानों की तवाज़ो के लिए बड़ा अच्छा इंतज़ाम करवाया। पहले खजूर, पकौड़ों, फ्रूट चाट, छोलों और शरबत से रोज़ा खुलवाया गया। बाद नमाज मगरिब खाना लगवा दिया गया। अफ्तार से ही पेट भर जाता है, खाना कौन खाता है? नौशीन तो मेहमानों को सिर्फ अफ्तारी पर टरखाना चाहती थी, पर बीवी के मुंह नाक बनाने के बावजूद एजाज़ ने कोई कसर नहीं छोड़ी। समरा भी अपनी फैमिली के साथ यहाँ मौजूद थी, मगर दुआ जानबूझकर सलाम के बाद उससे दूर दूर रही। सुने, वो गाड़ी से निकाल कर ले आए। दुआ ने खाने के बाद अंसर को इशारा किया तो वह इस बात में सर हिलाता बाहर निकल गया। नौशीन ने सवालिया निगाहों से भाभी को देखा, मगर वो आयमा से बातों में लगी रही। मामी, ये तोहफ़ा किस खुशी में है? दुआ ने जाने से कबल आयमा को गले लगाकर अंसर का लाया हुआ पैकेट थमाया तो वो हैरत और खुशी से बोली, बस ईद गिफ्ट है, मैंने सोचा इस बार तुम मेरी पसंद का सूट सिलवा कर पहनो। दुआ ने प्यार से आयमा के गाल थपथपाए तो वो मामी से लिपट गई। नौशीन भी ये देखकर खुश हो रही थी। दुआ इजाज़त तलब करके अंसर के पीछे पीछे बाहर निकल गई। अब होगा धमाका, दुआ ने पलटकर दोनों माँ बेटी के मसरूर चेहरे देखकर सोचा। उसके नाजुक लबों पर एक पुरअसरार मुस्कुराहट छा गई।
मम्मा लगता है मामी बड़ा ज़ोरदार तोहफा लाई हैं। रात को घर लौटने के बाद बेचैनी से गिफ्ट खोलते हुए आयमा ने मुस्कुराकर कहा। ये बात तो है, वैसे भी उसकी पसंद कितनी अच्छी है, खुद भी तो डिज़ाइनर से कम सूट नहीं पहनती है। नौशीन ने रैपर पर लगा हुआ टेप उतारते हुए तायद में सर हिलाया। मम्मा मैं तो ईद वाले दिन मामी का दिया हुआ सूट ही पहनूंगी। आयमा ने रैपर फाड़ते हुए जोश से फैसला सुनाया। हाँ भाई ज़रूर पहनना, भला मुझे क्या एतराज़ है। नौशीन ने हामी भरी मगर डब्बे में से निकलने वाले सूट को देखकर उन दोनों का मुंह खुला का खुला रह गया। मम्मा देखें, छोटी मुमानी ने मुझे ये ईद गिफ्ट दिया है। आयमा हैरानी और परेशानी से चीखी। मेरा दिमाग भी यही देखकर माऊफ हो रहा है। आयमा गौर से देखो, ये वैसा ही कपड़ा नहीं जो मैंने होम शॉप से निकाल कर निमरा को दिया था। नौशीन ने फाख्ती सूट हाथ में लेकर हैरानी का इजहार किया। मम्मा ये तो बिल्कुल वैसा ही प्रिंट और कपड़ा है जो आपने निमरा को दिया था। आयमा ने इजहार हैरत किया। हाँ इत्तफाक देखो, रंग भी वही फाख्ते ही है। नौशीन ने चश्मा लगाकर कपड़ा उलट पलट कर देखते हुए कहा। मैं अभी दुआ से पूछती हूँ ये क्या मजाक है, मेरी बेटी को ईद में देने के लिए यही सूट रह गया था। नौशीन गुस्से में एकदम फ़ोन की जानिब बढ़ी। आयमा के सामने वही सूट फैला हुआ था जो फातिमा खाला ने पहले उसे दिया और उन लोगों ने पैक करके आगे बढ़ा दिया। दुनिया गोल है ये तो सुना था, हर चीज़ घूम फिर कर अपने मरकज़ की जानिब लौटती है, इस पर भी उनको यकीन था। मगर लॉन का सूट अपना सफ़र इतनी तेज़ी में तय करता हुआ उन तक वापस लौट आएगा, ये बात नाकाबिले यकीन थी। मम्मा एक मिनट, जब निमरा ने आपका दिया हुआ पैकेट इश्तियाक से खोला होगा और ऐसा ही सूट निकला होगा तो आपने सोचा कि उसने कैसा महसूस किया होगा। आयमा के अंदर कोई चीज़ टूटी। उसने माँ को समझाना चाहा। उसने जो सोचा होगा वह उसका मसला है, मगर मुझे तो इस वक्त अपनी चंदा की फ़िक्र है। मैं अपनी बच्ची का दिल तोड़ने वाली से एक बार बात ज़रूर करूँगी। नौशीन के जज्बात ऊंचाई पर उड़ रहे थे। उसके पल्ले बेटी की जू मानी बात नहीं पड़ी। मम्मा आप प्लीज़ किसी को फ़ोन ना करें, उसने भी ऐसा ही बुरा फील किया होगा जैसा मैं कर रही हूँ। आयमा के तीखे अंदाज पर नौशीन के सामने से पर्दे हटते चले गए। नौशीन को लगा मुंह में वो ज़ुबान नहीं रही जिससे दुआ से कोई सवाल जवाब किया जा सके। कभी कभी कोई सबक देने के लिए ज़ुबानी कलामी बातों की जगह अमली कदम उठाने की ज़रूरत पड़ जाती है। इसी कैफियत से गुजरने के बाद सामने वाले की तकलीफ़ का बेहतर तरीके से अंदाज़ा हो पाता है। दुआ ने भी उन दोनों के साथ यही थेरेपी आजमाई। आयमा पूरी रात बेचैनी से करवटें बदलती रही। सुबह तक उसने दिल में एक प्लान बनाया और मुस्कुराती हुई बिस्तर से बाहर आ गई। दुआ बहुत सुलझी हुई और खुले हाथ से खर्च करने वाली लड़की थी। जब भी नौशीन अम्मी की तरफ रुकने जाती वो उसे खास प्रोटोकॉल देती। आपका कितने दिनों बाद चक्कर लगा है, आज तो एजाज़ भाई को अकेले ही घर जाना पड़ेगा, मैं आपको जाने नहीं दूंगी। दुआ प्यार से जाने के लिए तैयार खड़ी नौशीन के हाथ से बैग लेकर उसे रुकने पर मजबूर कर देती। जब तक उसका पड़ाव अम्मी की तरफ रहता वो उन लोगों की खूब खातिर मदारत करती। एजाज़ मोहम्मद जब भी सलज की तारीफ़ करते तो नौशीन को भाई भाभी पर फ़ख्र महसूस होता। अम्मी शुक्र है दुआ बहुत सुलझी हुई लड़की निकली। नौशीन के मुंह से ना चाहते हुए भी तारीफ़ निकल जाती। ऐसे वक्त में अगर अंसर वहाँ मौजूद होता तो उसकी मानी खैज़ निगाहें बहन का अहाता किए रहती। अगर खुदा न खास्ता दुआ की जगह कोई तेज़ तरार लड़की अंसर के जीवन की डोर थाम लेती तो घर का माहौल मक्तर हो जाता। सालिया बेगम ने भी धीरे से बेटी की तायद की। यह बात तो ठीक है। नौशीन ने ज़ोरों शोर से सर हिलाया। शुक्र है तुम्हारे बाबा अड़ गए, वरना मैं तो तुम्हारी बातों में आकर इनकार करने वाली थी। सालिया बेगम ने सर पर हाथ मारते हुए कहा। नौशीन के जहन में कुछ दिन पहले मैके में माँ के साथ दुआ के बारे में की गई बातचीत ताज़ा हुई। आज दुआ ने ऐसा क्यों किया? नौशीन को बिस्तर पर लेटकर भी सुकून महसूस नहीं हो रहा था। करवटें बदलते हुए उसके जहन की सुई दुआ के दिए गए तोहफे पर जा अटकी। कहीं ऐसा तो नहीं हमारा दिल जीतने के लिए अब उसने शुरू में ढोंग किए हों और उसकी परत उतरना शुरू हो गई हो। नौशीन बदगुमान होने लगी। इंसानी फितरत बाज़ मामलात में समझ से बालातर है। कोई किसी के साथ 10 बार अच्छाई करे मगर एक बार बुराई कर दे तो सारी ज़िंदगी उस एक बात को पीटते हुए बाकी नेकियों पर पानी फेर दिया जाता है। नौशीन ने भी इस वक्त वही किया। हेलो कैसी हो? दुआ की आवाज़ की खनकतें जैसे समरा के अंदर तवानाइयाँ सी भर दी, वरना सलमा ने डांट कर उन दोनों बहनों का नातका बंद कर दिया था। मैं ठीक हूँ। वो मुमानी ने उस सूट को देखकर तुम्हें कुछ कहा तो नहीं? उसने दिल में उठते अंदेशों को ज़ुबान दी। बात सुनो डियर, अपना खून ना जलाओ, कुछ नहीं हुआ। आप ही और उनकी बेटी को ज़रा सी आवाज़ भी नहीं निकली। वैसे भी डरे को ही सब डराते हैं। दुआ खिलखिलाई तो समरा की जान वापस आई। मुँह पर कुछ नहीं कहा, दिल में किलसती होंगी। समरा ने एक नया नुक्ता उठाया। छोड़ो ना यार, वो दिल में चाहे हज़ारों गालियाँ दें, जिस दिन मुँह पर कुछ बोलेंगी मैं भी उनको 1000 जवाब दे दूँगी। दुआ ने सहेली की हिम्मत बंधाने के लिए जोश दिखाया, वरना वो मामलात को खुश असलूबी से निपटाने की ख्वाहिशमंद रहती। अच्छा अंसर आने वाले होंगे, मैं बाद में बात करूँगी, अभी तो सिर्फ तुम्हें तसल्ली देनी थी कि कुछ नहीं हुआ है। दुआ ने दीवार पर लगी घड़ी में वक्त देखा और उजलत में फ़ोन रखा। तुम बहुत अच्छी और मुखलिस दोस्त हो, सदा खुश रहो। समरा के दुआया अल्फाज कानों में गूंजे जो उसने फ़ोन रखने से पहले अदा किए थे। एक मुस्कुराहट ने दुआ के चेहरे का अहाता किया।
ہلکا جامنی کرتا پاجامہ پہنے وہ بہت فریش لگ رہی تھی۔ انصر کی واپسی کا انتظار تھا۔ فرصت سے بیٹھی تو اس کا دھیان سمرا کی طرف چلا گیا۔ پچھلے ہفتے کا منظر اس کے دماغ میں فلم کی طرح چلنے لگا جب وہ میکے رہنے گئی ہوئی تھی۔ دوسرے دن ہی پڑوس میں رہنے والی اپنی بچپن کی دوست سمرا کے گھر جا پہنچی، جس سے اب اس کی رشتہ داری بھی ہو گئی تھی۔ یہ اور بات کہ اب ان دونوں کے درمیان بظاہر دوری آ چکی تھی۔ وہاں کا ماحول کچھ اداس سا تھا۔ سلمیٰ منہ تک چادر اوڑھے اپنے بستر پر لیٹی ہوئی نظر آئیں۔ دعا نے توجہ نہ دی، مگر جب نمرا کا پھولا منہ اور سمرا کا اترا چہرہ دیکھا تو محسوس ہوا کہ کچھ تو گڑبڑ ہے۔ دعا کا شروع سے اس گھر میں بہت آنا جانا تھا، اسی وجہ سے وہ یہاں سب کے مزاج کو اچھے طریقے سے پہچانتی تھی۔ کوئی تو بات ہے، ورنہ سلمیٰ خالہ کے گھر کا ماحول تو بہت خوشگوار اور پرسکون رہتا ہے۔ دعا نے دل ہی دل میں اندازہ لگایا۔ نمرا، سوری، ہماری دوسری جگہ دعوت تھی، اس لیے تمہاری برتھ ڈے میں نہیں آ سکی، مگر یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا گفٹ مارا گیا۔ یہ لو اور باندھ کر چیک کرو۔ دعا نے سنہری ڈائل والی نازک سی گھڑی کا ڈبہ پکڑاتے ہوئے شوخی دکھائی۔ نمرا نے بغیر کوئی جوش و خروش دکھائے ڈبہ لیا اور سائیڈ میں رکھ کر قرآن شریف کی تلاوت کرنے بیٹھ گئی۔ اسے کیا ہوا؟ یہ کیوں اداس بلبل کا روپ دھارے بیٹھی ہے؟ دعا نے خود کلامی کی۔ نمرا بہت پیاری سی سادہ دل بچی تھی، اس سے بھی بہن کی طرح لاڈ دکھاتی تھی، مگر آج کا رویہ سمجھ سے بالا تر تھا۔ سمرا، گھر میں سب خیریت تو ہے؟ کیا خالہ کی طبیعت خراب ہے؟ دونوں جب اندر جا کر بیڈ پر لیٹ کر پرانی یادوں کو تازہ کرنے لگیں تو اچانک دعا نے فکر مندی سے پوچھا۔ ہاں سب ٹھیک ہے، دراصل امی کا روزہ ہے نا، تو نماز پڑھ کر ابھی لیٹی ہیں۔ سمرا نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے ٹالا۔ اچھا، یہ نمرا میڈم کو کیا ہوا ہے؟ کوئی لفٹ ہی نہیں کرا رہی؟ دعا نے کروٹ بدلی اور دالان میں بیٹھی نمرا کی طرف اشارہ کیا جو ریل پر رکھا قرآن شریف ہل ہل کر پڑھ رہی تھی۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی، چھوڑو نا، تم بھی کن باتوں میں الجھ رہی ہو؟ سمرا نے بات بدلنا چاہی۔ وہ دعا کی شادی کے بعد سے کافی سوچ سمجھ کر بولتی۔ ماں کے سمجھانے پر نوشین یا ان لوگوں کے حوالے سے کبھی کوئی بات نہ کرتی، مگر آج اس کا دل بھی ممانی کی طرف سے خاصا دکھا ہوا تھا۔ میں جو کہہ رہی ہوں وہ بتاؤ، کیا ہوا ہے؟ دعا نے آنکھیں دکھائیں تو وہ بجھے دل سے اندر سے نوشین کا گفٹ اٹھا لائی اور پورا واقعہ بیان کیا۔ اوہ، یہ تو بڑی غلط حرکت ہے۔ دعا کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ بس یار، یہی بات نمرا نے بھی امی کے سامنے کہہ دی تھی۔ انہوں نے اس کو خوب ڈانٹ پلائی کہ کسی کی دی گئی چیز میں عیب نہیں نکالتے، چیز کی قیمت نہیں، دینے والے کا خلوص دیکھو۔ سمرا نے بے چینی سے ماں کے الفاظ اپنی سہیلی کے سامنے دہرائے۔ یہ بات ہے۔ دعا سمرا کے بنا بتائے بھی کافی کچھ سمجھ چکی تھی، بس اسی وجہ سے گھر کا ماحول پراگندہ ہو رہا ہے۔ سمرا کا لہجہ رندھا ہوا تھا۔ خالہ کی بات ٹھیک ہے، مگر اس گفٹ میں سے تمہاری ممانی کا خلوص کچھ زیادہ ہی جھلک رہا ہے۔ دعا نے طنزیہ انداز میں چٹکی سے کپڑا تھام کر کہا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ نوشی آپی کی شاپ پر تالا ڈلوا دیا جائے، یہ نہ ہو کہ ان کے دلوں پر کفل لگ جائیں۔ دعا نے کپڑے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے سوچا۔ آئمہ نے ایک دن مذاق میں اسے اسٹور کا معائنہ کراتے ہوئے اپنی ماں کی عادت کے بارے میں بتایا تھا۔ اس سوٹ کو ہاتھ میں لیتے ہی دعا سمجھ گئی کہ یہ ہوم شاپ سے نکلنے والا مال ہے۔ میں یہ لے جا رہی ہوں، اس کے بدلے میں نیا سوٹ 1-2 دن میں بھجوا دوں گی۔ واپسی پر دعا نے وہ شاپر بڑی بے تکلفی سے اٹھایا اور دھیرے سے سمرا کا ہاتھ دبا کر بولی۔ اسے فی الحال ازالے کا یہی طریقہ سمجھ میں آیا۔ وہ کیا غضب کر رہی ہو؟ نہیں، سمرا ایک دم گھبرا کر اسے روکتی رہ گئی، مگر وہ ہاتھ لہراتی باہر نکل گئی۔ سلمیٰ سے 2 دن تک تو یہ بات چھپائی گئی، مگر دعا کی امی نے جب ایک دلکش رنگوں سے سجا لان کا جوڑا نمرا کو دیا تو مجبوراً سمرا کو ماں کو ساری بات بتانی پڑی۔ وہ تو دل تھام کر بیٹھ گئیں۔ اگر تم لوگوں کی بے وقوفیوں کی وجہ سے مجھے اپنے بھائی کے سامنے شرمندہ ہونا پڑا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ سلمیٰ ایک ہی بات کہے جا رہی تھی، مگر اب دعا سے فون پر بات کر کے سمرا نے سکون کا سانس لیا اور ماں کو بھی تسلی دی۔ سنیں، اس عید پر اپنا وعدہ نبھائیے، چل کر میرا گفٹ دلائیں۔ نوشی نے اعزاز کو دیکھ کر بڑے ناز سے کہا۔ وہ تراویح کے بعد گھر لوٹے تھے۔ اچھا جی، بڑے مزے آ رہے ہیں۔ اعزاز پر نیند سوار ہونے لگی۔ وہ لیٹ کر سستی سے آنکھیں بند کرتے ہوئے بولے۔ 15 روزے گزر چکے ہیں، آپ مجھے سونے کی چین کب دیں گے؟ نوشین پچھلے کئی مہینوں سے سونے کی چین مانگ رہی تھی۔ اعزاز نے عید میں دلانے کا وعدہ کیا تھا، اس لیے وہ اب پیچھے پڑ گئی۔ نوشی، آخر آپ مجھے چین سے سونے کب دیں گی؟ اعزاز نے الٹا مذاق اڑاتے ہوئے پوچھا۔ معافی، گھسا پٹا لطیفہ سنا کر بور نہ کریں، نوشی نے دونوں ہاتھ جوڑ کر کہا۔ اچھا سنو، میں اس بار آپ کو اور آئمہ کو ایک خاص تحفہ دے رہا ہوں۔ اعزاز نے سنجیدگی سے بیوی کا چہرہ دیکھا۔ وہ کیا؟ نوشین کا اشتیاق کے مارے برا حال ہوا۔ میں نے ایک یتیم خانے میں بچوں کے عید کے کپڑوں کے لیے ہم تینوں کی طرف سے کچھ رقم جمع کرائی ہے، اعزاز نے بیوی کا ہاتھ تھام کر نرمی سے بتایا۔ وہ ایک دم چپ رہ گئی۔ ٹھیک کیا نا؟ اعزاز نے بیوی کی آنکھوں میں دیکھ کر سوال کیا۔ جی، بہت اچھا تحفہ ہے، نوشین نے اپنا دوسرا ہاتھ شوہر کے ہاتھ پر گرم جوشی سے رکھ کر حامی بھری۔ دعا بہت مصروف تھی، عیدی کا سامان ایک جگہ اکٹھا کرتے ہوئے سوچنے لگی۔ امید تو یہی ہے کہ اس سوٹ کی واپسی نے نوشی آپی اور آئمہ کو بھی تکلیف کے اسی احساس سے دوچار کیا ہوگا جس سے پچھلے دنوں نمرا گزری تھی۔ دعا نے پھلوں کا ٹوکرا گاڑی کی پچھلی سیٹ پر رکھواتے ہوئے سوچا۔ وہ ڈرتے ڈرتے نند کے گھر جا رہی تھی۔ نوشین کے لیے میکے کی طرف سے اس بار عیدی بھیجنے کی ذمہ داری دعا نے اٹھائی۔
اس کی ساس نے بھی چھوٹی بہو کی محبت کو سراہا۔ دعا نے شاپنگ کرتے ہوئے ان لوگوں کی پسند ناپسند کو دھیان میں رکھا اور تمام شاپنگ بڑے خلوص کے ساتھ کی۔ سب نے نوشین کو سرپرائز دینے کا سوچا۔ یوں بغیر اطلاع کے بما عیدی اور دیگر لوازمات کے ساتھ 25ویں روزے کو پہنچ گئے۔ اپنے پیاروں کو اچانک سامنے دیکھ کر نوشین خوشی سے کھل اٹھی۔ آئمہ بھی بار بار سب سے لپٹ کر لاڈ دکھاتی رہی۔ دعا کی توقع کے برعکس نند نے اس کا بھی بڑی گرم جوشی سے استقبال کیا تو اس نے سکون کا سانس لیا۔ آئمہ جان، مامی کا ایک کام کرو گی؟ وہ دونوں افطاری کی تیاری میں مصروف تھیں کہ اچانک دعا نے آئمہ کے بھولے بھالے چہرے کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ انصر نے سرپرائز کی یہ سزا دی کہ آئمہ اور دعا کو کچن میں روانہ کر کے بہن کا ہاتھ تھام کر امی کے پاس لا بٹھایا۔ دونوں بھابیاں بھی دعا کی ہیلپ کرنے کھڑی ہو گئیں، مگر اس نے سب کو کچن سے باہر نکال دیا۔ کیا کام ہے آپ بتائیے، میں ضرور کروں گی۔ آئمہ نے مامی کی ناک میں پہنی نقرئی نوز پن کو دیکھا۔ اپنے دل کی شاپ کو دوسروں کے لیے کھول لو، دعا نے چھری ایک طرف رکھ کر رسانیت سے کہا۔ دل کی شاپ؟ میں مطلب نہیں سمجھی، آئمہ نے حیرانی سے سوال کیا۔ دیکھو، آج کل کے نفسا نفسی کے دور میں ہم سب کو اپنے دلوں میں ایک ایسی شاپ کھولنی چاہیے جہاں سے وہ جذبے بے مول مل جائیں جن کی ہمارے اپنوں یا ارد گرد رہنے والوں کو اشد ضرورت ہے۔ دعا نے سر کا اسکارف برابر کیا اور متانت سے بولی۔ مامی، میں یہ شاپ ضرور کھولوں گی، مگر اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ آئمہ نے اشتیاق کا مظاہرہ کیا اور گلابی ہاتھ تھام کر یقین دلایا۔ گڑیا، اگر ہمارے ارد گرد کوئی دکھ درد میں مبتلا ہے تو دل کی شاپ سے اسے خوشیاں خرید کر دو۔ ایسے لوگوں کے ساتھ محبت بھرا سلوک کرو، ان کی دل جوئی کرو۔ دعا کے سمجھانے پر آئمہ نے ہاں میں سر ہلایا۔ ٹھیک بات ہے مامی، اگر کوئی بیمار ہے تو دل کی شاپ سے اسے توجہ اور ہمدردی کی دوا مل سکتی ہے۔ بس میں نے اس رمضان سے اپنے دل کی شاپ کھول لی ہے۔ آئمہ نے شربت کا سیرپ پانی میں گھولتے ہوئے مزید ٹکڑا جوڑا تو دعا اس کی سمجھداری پر خوش ہو گئی۔ ایک بات کا دھیان رکھنا، دل کی شاپ بلا کسی تعصب اور امیری غریبی کے فرق کیے بنا 24 گھنٹے سب کے لیے یکساں کھلی رہنی چاہیے۔ اگر یہ بغض، عیاری، بھید بھاؤ یا میل کا شکار ہوئی تو سمجھو دکانداری کا ستیہ ناش ہو گیا۔ دعا نے نرمی سے اس کے کندھے پر دباؤ ڈالا۔ میں سمجھ گئی، آئمہ نے بڑھ کر اس کے گلے میں باہیں ڈال دیں۔ آئی لو یو مامی، وہ وفورے جذبات سے بول پڑی۔ لو یو ٹو ڈیئر، دعا نے پین میں پکوڑے تلنے کے لیے تیل ڈالتے ہوئے اس کی محبت کا جواب محبت سے دیا۔ نوشین کے منگائے گئے بادام پستے پانی میں بھیگ چکے تھے۔ ہر سال کی طرح اعزاز کی فرمائش پر وہ بڑے اہتمام سے قوامی سوئیاں پکاتی۔ اس نے ابھی کبابوں کا قیمہ چڑھایا تھا۔ سنو، کل مہمانوں کی خاطر کے لیے دہی بڑے اور پڈنگ بھی بنانا۔ اعزاز نے کام میں مصروف بیوی کو مشورہ دے کر گویا اس کے جلال کو آواز دی۔ اچھا جی، اور کچھ رہ گیا ہو تو وہ بھی بتا دیں، نوشین چڑھ کر بولی۔ اس کا تھکن سے برا حال ہو رہا تھا۔ ابھی اعزاز کا کرتا شلوار استری کرنا باقی تھا۔ اس کے علاوہ آئمہ کے دوپٹے میں لیس بھی لگانی تھی۔ آئندہ سال سے تو میں امی کے گھر جا کر عید مناؤں گی، اس نے ہمیشہ کی طرح دھمکی دی۔ ہاں ہاں، افسوس میرے اختیار میں نہیں۔ بیوی کا سوجا منہ دیکھ کر اعزاز کو پھر شرارت سوچی۔ کس بات کا اظہار افسوس کیا جا رہا ہے؟ نوشین نے لاپرواہی دکھائی۔ کاش مجھے ملک کا آئین بنانے کو موقع ملے تو ایک شک کا اضافہ کر دوں گا، اعزاز نے سوکھا منہ بنا کر کہا۔ اچھا وکیل صاحب، ایسی کون سی شک ہوگی؟ نوشین نے بریانی کے لیے پیاز کاٹتے ہوئے پوچھا۔ اگر بیگمات روٹ کر میکے چلی جائیں تو گھر کے معاملات سنبھالنے کے لیے نگراں بیوی کا عہدہ ہونا چاہیے، اعزاز بے ساختہ ہنستے ہوئے بولے۔ اف، کتنی حسرت ہے نا، دوسری شادی تو آپ مردوں کی آنکھوں میں پلنے والا وہ حسین سپنا ہے جس کی تعبیر کبھی کبھی بہت بھیانک نکلتی ہے۔ نوشین نے بھی میاں کو زبان دکھائی۔ ویسے عزیز، میں آج کل آپ کے سارے بدلتے رنگ دیکھ رہی ہوں۔ پہلے تو یہی فکر ہوتی تھی کہ نوشی عید کے کپڑے سل کر آئے یا نہیں، میچنگ کی چوڑی چپل خریدی کہ نہیں، اور اب تو بس چھولے پکوڑے سموسے اور چاٹ کے علاوہ کچھ اچھا نہیں لگتا۔ نوشین نے ناک چڑھاتے ہوئے لطیف سا طنز مارا تو اعزاز کا بے ساختہ قہقہہ گونجا۔ کیا کریں، شادی سے پہلے سارے مرد ہونے والی کو بے پناہ چاہتے ہیں اور شادی کے بعد ان سے پناہ مانگتے ہیں، اعزاز نے پھر چڑھایا۔ نوشین ہاتھ میں تھامی چھری لہراتی اس کے پیچھے دوڑی۔ وہ ہنستے ہوئے دروازہ پار کر گئے۔ چاند رات کو انصر ان سب کو گاڑی میں بھر کر چوڑیاں پہنانے لے کر گیا تو دعا رش کی وجہ سے چوڑی لینے دکان کے اندر نہیں گئی۔ اپنا ناپ بڑی جیٹھانی کو پکڑا دیا۔ بازار میں بہت رش تھا، خاص طور پر چوڑیوں کی شاپ پر تو یوں لگ رہا تھا کہ فری میں بٹ رہی ہیں۔ وہ اور آئمہ دھکم پیل سے بچنے کے لیے ایک کونے میں کھڑے ہو گئے۔ باقی خواتین اندر جا کر میچنگ چوڑیاں نکلوانے میں مصروف تھیں۔ پائی دا وے آئمہ، آج کل مما کی ہوم شاپ کیسی چل رہی ہے؟ دعا نے دھیرے سے پوچھا تو وہ ہنس دی۔ مامی، وہ شاپ تو میں نے پچھلے دنوں خالی کر دی، آئمہ نے فخر سے بتایا۔ اچھا، سامان کا کیا کیا؟ گفٹ میں دے دیا؟ دعا کو تھوڑی مایوسی ہوئی۔ نہیں نا، ہمارے پیچھے ایک کچی آبادی ہے، میں بابا کے ساتھ جا کر وہاں کے غریب لوگوں میں اس شاپ کا سارا سامان بانٹ آئی، آئمہ نے فخر سے بتایا۔ واہ، تم نے تو دل کی شاپ کا بیانہ پہلے ہی ادا کر دیا۔ بس اب اپنی مما کے دل میں بھی ایک شاپ کھلواؤ، محبت کے دیپ سے دیپ جلاتی چلی جاؤ۔ اس نے آئمہ کا ماتھا چوم کر دھیرے سے سرگوشی کی۔
आयमा के चेहरे पर फैली सच्ची खुशी और पुरसकून मुस्कुराहट दुआ की आंखों को खैरा करने लगी। ख़त्म शुद। जी तो डियर लिसनर, ये प्यारी सी शॉर्ट सी और अच्छे मैसेज के साथ जो है वो ईद स्टोरी अपने इख्तिताम को पहुँची। इंशाल्लाह नेक्स्ट भी कोई ऐसी अच्छी स्टोरी लेकर हाजिर होंगी। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।